औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिब इल्म साथियों, उम्मीद है कि आप लोग खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी अमान में रखे। अज़ीज़ साथियों, हमारी आज की वीडियो जमात दोहम से ताल्लुक़ रखती है और नज़्म है मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। और हम आज इस नज़्म के पहले बंद की तशरीह अपनी आज की इस वीडियो में शामिल करेंगे। तो ये वीडियो इंतहाई अहम है और मुख्तसर भी है, जिसे आप आराम से देख भी सकते हैं और याद भी कर सकते हैं। तो हम अपने मौजू का आगाज़ करते हैं। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, जिसके शायर हैं मीर बब्बर अली अनीस। जमात दोहम से ताल्लुक़ रखने वाले इस मौजू के हवाले से हम इस नज़्म के पहले बंद की तशरीह करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। पहला बंद है, ज़रा गौर कीजिए। गर्मी का रोज़े जंग की क्यों कर करूं बयान, डर है कि मिसले शम्मा न जलने लगे ज़बान। वो लू के अल हज़र, वो हरारत के अल अमान। रन की ज़मीन तो सुर्ख थी और जर्द आसमान। आबे खुनक को खल्क तरसती थी खाक पर, गोया हवा से आग बरसती थी खाक पर। अजीज साथियों, ये नज़्म मुसद्दस हैयत में है, यानी इस नज़्म का हर बंद 6 मिसरों पर यानी 6 लाइनों पर मुश्तमिल है। तो इस नज़्म के शायर मीर बब्बर अली अनीस, जिन्होंने इस नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत का तज़किरा किया है, गर्मी का एक हवाला है। तो ये दरअसल मीर अनीस के मरसिए का एक हिस्सा है। और मरसिया आप जानते हैं कि एक ऐसी नज़्म को कहा जाता है जिसमें वाक़यात करबला को पुरसोज अंदाज में बयान किया जाता है, नज़्म किया जाता है। तो अपने इस मरसिए में मैदान करबला के हवाले से ताल्लुक़ रखने वाले, ख़ास तौर पर जो हमारे निसाब में शामिल है नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, इसमें उन्होंने मैदान करबला में गर्मी की कैफियत को अपने तख़य्युल से अल्फाज का रूप दिया है कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत नाकाबिले बयान थी। वो कहते हैं कि आसमान से एक तरह से आग बरस रही थी और ज़मीन तंदूर की मानिंद तप रही थी। तो ऐसे में इंसान तो इंसान, जानवर भी इस गर्मी से परेशान थे। यहां तक कि दरख्तों के पत्ते भी इस गर्मी से मुरझा चुके थे। तो अपनी ये पूरी कैफियत गर्मी की इन्होंने बयान की है, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत को बयान किया है। वो कहते हैं कि यहाँ यूं भी समझ लें कि मीर अनीस ने इस नज़्म में एक तरह से मुबालगा आमेज़ी से भी काम लिया है और गर्मी की शिद्दत का तज़किरा किया है। वो भी हम आगे चलते जाएंगे तो इसका जिक्र भी होगा। तो हम अपने पहले बंद का ज़रा मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं। अजीज़ साथियों, खूब अच्छे तरीके से इसको पढ़ना भी आना चाहिए आपको। गर्मी का रोज़े जंग की क्यों कर करूं बयान, डर है कि मिसले शम्मा ना जलने लगे ज़बान। तो जंग के दिन गर्मी की हालत वो कहते हैं मैं कैसे बयान करूं, मुझे तो डर है कि कहीं शम्मा की मानंद मेरी ज़बान न जलने लगी, यानी इतनी शदीद गर्मी कि उसका जिक्र करते ही मेरी ज़बान में छाले न पड़ जाएं, मेरी ज़बान न जल पड़े। डर है कि मिसले शम्मा न जलने लगे ज़बान, यानी शम्मा की मानंद मेरी ज़बान न जल जाए। वो लू के अल हज़र, वो हरारत के अल अमान, यानी इतनी शदीद गर्मी कि अल्लाह ताला अपनी अमान में रखे। अल हज़र, अल्लाह ताला अपनी अमान में रखे, अपनी हिफाजत में रखे। अल्लाह ताला की पनाह मांग रहे हैं, यानी इतनी शदीद गर्मी कि अल्लाह ताला अपनी पनाह में रखे। वो हरारत के अलमा, हरारत भी गर्मी को कहा जाता है। तो गर्मी और लू ऐसी कि अल्लाह की अमान। मैदान जंग की ज़मीन तो सुर्ख थी जबकि आसमान जर्द हो चुका था। रन यानी मैदान जंग, जंग की ज़मीन। तो रन की ज़मीन तो सुर्ख थी, मैदान जंग तो सुर्ख हो चुका था और आसमान जर्द हो चुका था। आबे खुनक को खल्क तरसती थी खाक पर, यानी ज़मीन पर ठंडे पानी को अल्लाह की मखलूक तरस रही थी। आबे खुनक यानी ठंडा पानी, खल्क से मुराद खलकत, मखलूक।
تو زمین پر ٹھنڈے پانی کو اللہ کی مخلوق ترس رہی تھی. ایسا لگتا تھا گویا ہوا سے آگ برس رہی ہو. گویا ہوا نہیں چل رہی تھی، آگ برس رہی تھی. تو یہ اس کا مفہوم ہے. ہم آگے چلتے ہیں اس کی تشریح کی جانب. تشریح دیکھیے، میر انیس جو مرثیہ نگاری میں ایک منفرد مقام رکھتے ہیں، ان کا مرثیہ حقائق سے لبریز ہوتا ہے، حقیقت سے پر ہوتا ہے، اس لیے الفاظ بھی دل پر اثر کرتے ہیں. شامل نصاب نظم ان کے ایک مرثیے کا حصہ ہے جس میں انہوں نے میدان کربلا میں جنگ کے دن گرمی کی شدت کو بیان کیا ہے کہ کتنی شدید گرمی پڑ رہی تھی. وہ اپنے تخیل سے بیان کرتے ہیں کہ خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چشم و چراغ سخت گرمی میں خیموں میں زندگی گزارنے پر مجبور تھے. زمین اور آسمان کی ہر چیز گرمی کی شدت سے پریشان تھی. تو یہ جو بند ہے تشریح طلب بند، یہ بند نمبر 1 ہے. تو اس میں شاعر کیا کہتے ہیں کہ میدان کربلا میں جنگ کے دن گرمی کی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے ان کے پاس الفاظ نہیں ہیں. گرمی کا روز جنگ کی کیوں کروں بیان، ڈر ہے کہ مثل شمع نہ جلنے لگے زبان. یعنی وہ کہتے ہیں کہ کربلا میں جنگ کے دن گرمی کی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے ان کے پاس الفاظ نہیں ہیں، ان کی سوچ مفلوج ہو گئی ہے اور زبان خاموش ہے. مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ میدان کربلا میں گرمی کی شدت کا ذکر کرتے ہوئے، گرمی کی شدت کو بیان کرتے ہوئے کہیں میری زبان شمع کی طرح جلنے نہ لگے. اس قدر شدید گرمی، بقول شاعر، گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر. یعنی یہ بھی ایک طرح سے کیفیت ہے کہ اتنی شدید گرمی کہ اگر ڈالی سے دانا نیچے گرے تو گرنے تک ہی وہ بھن جائے، اتنی شدید گرمی. تو یہ بھی ایک طرح سے تخیل ہے شاعر کا. تو شاعر مزید کیا کہتے ہیں کہ ایسی گرم ہوائیں میدان کربلا میں جنگ کے روز چل رہی تھیں کہ الامان الحفیظ، یعنی گرمی کا عالم ایسا شدید کہ خدا کی پناہ مانگنے کو دل کرتا ہے. وہ لو کے الحذر، وہ حرارت کے الاما، گرمی کا عالم ایسا شدید کہ خدا کی پناہ مانگنے کو دل کرتا ہے. میدان جنگ کی زمین بھی اس شدید گرمی میں جل رہی تھی. رن کی زمین تو سرخ تھی اور زرد آسمان، میدان جنگ کی زمین بھی اس شدید گرمی میں جل رہی تھی اور قدموں کا زمین پر پڑنا مشکل تھا. یہ اب تخیل ہے، یہ اب سوچ ہے، یہ اپنی طرف سے بیان کیا گیا ہے کہ قدموں کا زمین پر پڑنا مشکل تھا. اتنی شدید گرمی، اوپر آسمان پر جب نظر پڑتی تو پورا آسمان سخت گرمی کی وجہ سے زردی میں نہایا ہوا معلوم ہوتا تھا. تو شاعر میدان کربلا میں گرمی کے زور کو بیان کرتے ہوئے مزید کہتے ہیں کہ اللہ کی مخلوق ٹھنڈے پانی کو ترس گئی تھی. آب خنک کو خلق ترستی تھی خاک پر. آب خنک یعنی ٹھنڈا پانی، کہ اللہ کی مخلوق ٹھنڈے پانی کو ترس گئی تھی. تو شاعر ایسے موقع پہ کیا کہتے ہیں، گرمی سی یہ گرمی ہے مانگ رہے ہیں لوگ پناہ. گرمی سی یہ گرمی ہے مانگ رہے ہیں لوگ پناہ. اور اس گرمی میں خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے چشم و چراغ پر یزیدی فوج کی طرف سے پانی بند کر دیا گیا تھا. اور آسمان جو خود ایک سائبان کی مانند ہوتا ہے، آج کے دن یہ بھی زمین پر آگ برسا رہا تھا. گویا میدان کربلا میں خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر طرف سے آزمائش تھی. تو میدان کربلا میں گرمی کی شدت ہے، تو لہٰذا یہ ریفرنس ایک طرح سے بڑا مفید ثابت ہوگا جو آپ بیان کریں گے خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے. تو عزیز ساتھیو، یہ پہلے بند کی تشریح ہے، اس کو غور سے تیار کیجئے، پڑھیے، خوب بار بار دیکھیے. انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں ہم ایک اس نظم کے اگلے بند کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اس چینل کو اور اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجئے. اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ ملتی رہے. اللہ حافظ.